अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। आज हम करेंगे 9th क्लास की उर्दू का सबक नंबर 2 जो कि एक नात है। इसके शायर हैं मौलाना ज़फ़र अली ख़ान। जबकि हम इस वीडियो में आज हम इसके मुकम्मल मशक़ी सवालात करेंगे। उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी। सबसे पहले मरकज़ी ख़्याल करेंगे। दिल रसूल पाक ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि वसहबिहि वसल्लम की मोहब्बत से रोशन है, क्योंकि आप अल्लाह के महबूब हैं। अल्लाह ने सारी कायनात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बनाई है। अल्लाह का नेक बंदा बनने के लिए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि वसहबिहि वसल्लम की मोहब्बत को अपनाना ज़रूरी है। सबसे पहले मश्क में करेंगे। शामिल किताब नात के मतन के मुताबिक मुनासिब लफ्ज़ लगाकर मिसरे मुकम्मल करें। दिल जिससे ज़िंदा है वो तमन्ना तुम ही तो हो, सब गायतों की गायत ऊला तुम ही तो हो। जलते हैं जिब्रील के पर जिस मुकाम पर, इस नूर अव्वली का उजाला तुम ही तो हो। दुनिया में रहमत दो जहां और कौन है। अगला सवाल देखते हैं। मुख्तसर जवाबात लिखें। पहला सवाल है, सीना शब तारे अलस्त से क्या फूटा। जवाब होगा, आलम अरवा में जब अल्लाह ताला ने तमाम रूहों को जमा किया तो अल्लाह ताला ने इनसे पूछा, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ। तो सब रूहों ने यकज़बान होकर जवाब दिया, क्यों नहीं, आप ही हमारे रब हैं। इससे नूर अव्वलीन का उजाला फूटा जिसकी पहली किरण हमारे नबी पाक ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। शायर के नज़दीक इस कायनात में सब कुछ किसके वास्ते से पैदा किया गया। जवाब होगा, शायर के नज़दीक इस कायनात में सब कुछ आका नबी करीम के वास्ते से पैदा किया गया। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा करना मकसूद ना होता तो अल्लाह ताला इस कायनात में कुछ भी पैदा ना फरमाता। अगला सवाल, जलते हैं जिब्रील के पर जिस मुकाम पर की वजाहत वाक़या मेराज की रोशनी में करें। जवाब होगा, मेराज की रात हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के हमरा अल्लाह ताला से मुलाकात को रवाना हुए। मुख्तलिफ आसमानों से गुजरने के बाद जब सिदरतुल मुंतहा पर पहुँचे तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मेरे सफ़र की आखिरी हद है। इस मुकाम से आगे मैं ज़रा भी बढ़ा तो मेरे पर जल जाएंगे। मेरे अंदर अर्शे बरी की तजल्लियात और बर्दाश्त करने की ताकत नहीं। इस मिसरे में वाक़या मेराज के इस पहलू की तरफ इशारा है। अगला सवाल, शायर के नज़दीक आप ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों ने किसे थाम लिया। तो दुरुस्त जवाब होगा, शायर के नज़दीक आप ख़ातमुन नबीय्यीन के हाथों ने बेकसों को थाम लिया। शायर के नज़दीक जिसकी नज़ीर नहीं मिलती वो कौन सी हस्ती है। शायर के नज़दीक नबी पाक ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हस्ती वो है जिसकी मिसाल दोनों जहानों में नहीं है। अल्लाह ताला ने आप ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसा कोई और पैदा नहीं फरमाया। अगला सवाल करेंगे। शायर ने ए ताजदार यसरब व बतहा कह कर किसे मुखातिब किया है। दुरुस्त जवाब होगा, शायर ने ए ताजदार यसरब व बतहा के नदाइया अल्फाज में हजूर नबी करीम ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात गरामी को मुखातिब किया है। आप ख़ातमुन नबीय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा मदीना मुनव्वरा और मक्का मुकर्रमा का कोई बादशाह नहीं है। इससे अगला सवाल है कि अराब लगाकर तलफ़ुज़ वाज़े करें। अराब के अल्फाज हैं, शब तारे अलस्त, गायत ऊला, यसरब व बतहा, नूर अव्वली और रहमत दो जहां। इसके अराब आप यहाँ पर देख लें किस तरह लगाए गए हैं। इसको अपनी कॉपी में इसी तरह लिख लीजिएगा। शेरी इस्तिलाहात करेंगे। सबसे पहले मिसरा। लफ्ज़ मिसरा के लग़वी मानी किवाड़ यानी दरवाज़े का एक पट के हैं, मगर शेरी इस्तिलाह में इससे मुराद आधा शेर या निस्फ बैत है। दूसरे लफ्ज़ों में मिसरा बामानी अल्फाज पर मुश्तमिल वो सतर है यानी वो लाइन है कि अगर नसर में हो तो फ़िक्रा या जुमला कहलाए और अगर नज़्म में हो तो मिसरा। मसलन, हमें सो गए दास्तां कहते कहते, मिसरा की अलामत जो है वो आइन है। शेर देखेंगे। लफ्ज़ शेर के लग़वी मानी है कलाम मौजू, दो मिसरे जो एक वज़न के हों और एक ख्याल को ज़ाहिर करें तो वो शेर या बैत है। मसलन, ज़माना बड़े शौक़ से सुन रहा था, हम ही सो गए दास्तां कहते कहते। शेर की अलामत देखें, इस तरह डालते हैं। इसके बाद काफ़िया करेंगे। हर शेर के आखिर में रदीफ़ से कबल आने वाले अल्फाज को काफ़िया कहा जाता है। मसलन, मिर्ज़ा गालिब की एक मारूफ गज़ल का मतला है कि दिल नादां तुझे हुआ क्या है, आखिर इस दर्द की दवा क्या है। तो दवा और हवा जो लफ्ज़ हैं ये काफ़िया के लिए इस्तेमाल किए गए हैं। इसके अलावा इल्लामा इकबाल की शामिल किताब नज़्म जावेद के नाम में काफ़िया के कौन से हैं। मकाम, शाम, कलाम, जाम, फाम और नाम। रदीफ़ करेंगे। लफ्ज़ रदीफ़ के लग़वी मानी है घोड़सवार के पीछे बैठने वाला आदमी, मगर शेरी इस्तिलाह में काफ़िया के बाद आने वाले अल्फाज वो अल्फाज या लफ्ज़
جو جوں کہ توں دہرائے جائیں وہ ردیف کہلاتے ہیں۔ جیسے مرزا غالب کی متذکرہ غزل کی ردیف ہے کیا ہے کو کتاب میں ظاہر کیا گیا ہے، اور علامہ اقبال کی شامل نظم جاوید کے نام کی ردیف ہے پیدا کر۔ شامل نصاب نعت میں قافیہ اور ردیف کی نشاندہی کریں تو نعت میں جو الفاظ ہیں وہ ہیں تمنا، دنیا، اجالا، اولا، شناسا، بطحا، تنہا، اور اس نعت کی ردیف ہے تم ہی تو ہو۔ اگلا سوال کریں گے، یہ بڑا اہم ہے، صنف نظم نعت اور منقبت میں فرق واضح کریں۔ تو نعت جس نظم میں نبی پاک خاتم النبیین کی تعریف کی جائے اسے ہم نعت کہتے ہیں، جبکہ منقبت ایسی نظم جس میں بزرگوں کی تعریف بیان کی جائے اسے کیا کہا جاتا ہے؟ منقبت کہتے ہیں۔ اس کے بعد تشریح اشعار ہے، جس شعر کی تشریح کرنا مقصود ہو تو خیال رکھنا چاہیے کہ اس شعر میں بیان کی ہوئی باتوں کی وضاحت کر دی جائے۔ اگر شعر میں کوئی محاورہ یا ترکیب یا تلمی بیان ہوئی ہے تو اسے کھول کر بیان کر دیا جائے۔ شعر کی تشریح کی کوئی حد مقرر نہیں ہوتی، یہ جامع بھی ہو سکتی ہے اور خاصی طویل یعنی لمبی بھی ہو سکتی ہے۔ تشریح کے ضمن میں کوئی قول بھی لکھا جا سکتا ہے، اور اگر کوئی اسی معنی اور مفہوم کا شعر یاد ہے تو بھی لکھنا چاہیے۔ شامل کتاب نعت کے آخری شعر کی تشریح کم و بیش یوں ہوگی، جس میں ہم پہلے شاعر کا نام، نظم کا عنوان لکھیں گے، تشریح میں لکھیں گے مولانا ظفر علی خان رسول اکرم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا اور آخرت دونوں جہانوں کے لیے باعث رحمت ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا اور ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا، لہٰذا میرے ایمان کا حاصل یہی ہے کہ اس میں ہم شعر لکھیں گے۔ اس کے بعد چنانچہ جس کی دنیا میں کوئی مثال یا نظیر نہیں وہ بے شائبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک ہے، یعنی باری تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف اسی دنیا کے لیے نہیں بلکہ دنیا اور آخرت دونوں جہانوں کے لیے باعث رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ شاعر کے کہنے کا مفہوم یہ ہے کہ اس کائنات کے خالق و مالک کے بعد آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وصحبہ وسلم کا وجود مبارک سب سے عظیم ہے۔ جیسا کہ کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ بعد از خدا بزرگ تو ہی قصہ مختصر، یعنی اللہ تعالیٰ کے بعد آپ کو ہی بزرگی حاصل ہے۔ جی اسٹوڈنٹس، اب یہاں معروضی سوالات دیکھ لیتے ہیں۔ نظم نعت کے شاعر ہیں، درست جواب ہوگا مولانا ظفر علی خان اس نعت کے شاعر ہیں۔ اگلا سوال ہے، مولانا ظفر علی خان کب پیدا ہوئے؟ جواب ہوگا 1874 میں پیدا ہوئے۔ مولانا ظفر علی خان نے کب وفات پائی؟ درست جواب ہوگا 1957 میں۔ مولانا کا کیا لقب تھا؟ درست جواب ہوگا بابائے صحافت۔ یہ بڑا مشہور سوال ہے، یہ آ جاتا ہوتا ہے اکثر پیپر میں۔ نعت کس نظم کو کہا جاتا ہے جس میں نبی پاک خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وصحبہ وسلم کی تعریف ہو؟ شامل نصاب نعت کا ماخذ کیا ہے؟ درست جواب ہوگا بہارستان۔ مولانا ظفر علی خان بیک وقت تھے، یعنی شاعر، صحافی اور سیاستدان، پہلے تینوں ان کی خصوصیات تھیں۔ مولانا ظفر علی خان نے ابتدائی تعلیم حاصل کی وزیر آباد سے۔ مولانا ظفر علی خان نے BA کیا۔ درست جواب ہوگا علی گڑھ سے۔ اخبار زمیندار شائع ہوتا تھا۔ درست جواب ہوگا لاہور سے۔ مولانا ظفر علی خان نے زمیندار کا دفتر منتقل کر دیا، اس کا بھی درست جواب ہوگا لاہور۔ مولانا حالی نے مولانا ظفر علی خان کے لیے کیا لکھا؟ درست جواب ہوگا تعریفی قصیدہ لکھا۔ مولانا ظفر علی خان زیادہ مقبول ہیں، درست جواب ہوگا نعتیہ ادب میں۔ مولانا صلاح الدین احمد نے مولانا ظفر علی خان کو نعت کا قرار دیا، درست جواب ہوگا مجدد۔ مولانا ظفر علی خان سخت مخالف تھے، درست جواب ہوگا انگریزوں کے۔